अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ हम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। आज एक दफ़ा फिर से बारिश हुई है और बहुत तूफ़ानी बारिश हुई है, बहुत ज़्यादा तूफ़ानी बारिश हुई है, खौफनाक हद तक। तो इस वक्त दुआ है मेरी कि अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, क्योंकि जिस ज़ोर की ये बारिश थी इससे काफ़ी ज़्यादा मुझे ख़दशा है कि खुदा न खास्ता कोई नुकसानात ना हो गए हों। तो इस लिहाज से काफ़ी ज़्यादा परेशानी भी हुई। उसके बाद से फ़ौरन से लाइट भी चली गई है और अभी तक लाइट नहीं आई, तो इसलिए ज़रा अब इसी लाइट में गुजारा करके वीडियो बनानी पड़ रही है। आई होप कि ये वीडियो आप तक पहुंच पाए टाइमली। तो जनाब, ये सब कुछ अहम ख़बरें, इनके साथ आज बात हम करेंगे कि क्या बड़ी ख़बर गर्दिश कर रही है कि डोनाल्ड ट्रंप के और फील्ड मार्शल साहब की मुलाकात के दौरान इमरान खान का जिक्र हुआ और सुहेल वड़ाई साहब ने तो इसके ऊपर कॉलम में भी तज़किरा कर दिया है। तो ये क्या शो करता है, इसके ऊपर बात करेंगे। इसके अलावा जी ये ख़बरें आ रही हैं कि असम्बली की मुद्दत बढ़ाई जा सकती है। बड़े ही बहुत ही आमरीत पसंदी के कुछ ऐसा लग रहा है कि फ़ैसले किए जाने वाले हैं और आइंदा आने वाली तरमीम जो हैं वो तो अब वैसे ही बिल्कुल एक मजाक बन के रह जाएंगी, क्योंकि अब किसी के पास कोई रुकावट नहीं है किसी भी तरह की कानून साजी के लिए। तो इसके ऊपर भी बात करेंगे। फिर ये भी बात करेंगे, आज छुट्टी वाला दिन लेकिन सदर जरदारी साहब एक्टिव, उन्होंने क्या कर दिया अब। और फिर एक ख़बर आई है चीन से कर्ज लेने से मुतालिक, ये भी आपके साथ शो करेंगे। और मारंग बलोच के हवाले से भी आज खबर है जी हमारे पास। तो काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो जी यहीं से बात का आगाज़ कर लेते हैं कि सूरत हाल जा किस तरफ रही है, क्योंकि ये खबरें आ रही हैं कि जो डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात हुई फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के साथ, उसमें इमरान खान का तज़किरा भी हुआ है। अच्छा, ये एक ऐसी ख्वाहिश थी जो शायद पीटीआई के बहुत से लोगों को होगी कि कहीं डोनाल्ड ट्रंप अपने मुंह से इस बात का मुतालबा कर दें, जिक्र कर दें और इमरान खान की रिहाई के ऊपर कोई ट्वीट कर दें, बात कर दें। और उनकी एक्सपेक्टेशन भी थी और उनकी कोशिश भी थी, ख़ास तौर पर जो उनका ओवरसीज़ चैप्टर है उन्होंने तो काफ़ी ज़मीन में कोशिशें भी की। शुरू में बहुत से तज्ज़ियाकारों का भी ये ख्याल था कि बिल्कुल ये मुमकिन है कि डोनाल्ड ट्रंप इस सिलसिले में कोई बात करें, लेकिन जहां इस बात का एक इम्कान था तो वहीं इस बात को भी रद्द नहीं किया जा सकता था कि जो ममालिक के ताल्लुकात होते हैं वो अपने मफादात को मुकद्दम रखते हुए बनाए जाते हैं, और उसमें कोई इंसानी हमदर्दी कहे या कोई दोस्ती कहे या कोई किसी किस्म की, अगर आप ये कहें कि जी कोई किसी बिला वजह तो किसी की कोई हेल्प नहीं करता। और ख़ास तौर पर दोस्त ममालिक में तो फिर भी आप कुछ सोच सकते हैं, लेकिन अमेरिका जैसा मुल्क जिसकी एक हिस्ट्री है कि उसने हमेशा अपने मकाम, अपने मफाद और अपने जो उसके इंटरेस्ट हैं उसके मुताबिक ही गुफ्तगू की है, बात की है और उसी से मुतालिक जुड़े हुए अपने ताल्लुकात हमेशा बनाए हैं। तो यही कुछ इस दफ़ा भी हुआ है और डोनाल्ड ट्रंप साहब की इंतज़ामिया ने भी डायरेक्टली कोई इस बारे में इस हुकूमत पर दबाव नहीं डाला, कोई उनसे मुतालबा नहीं किया, बल्कि ख़ुद डोनाल्ड ट्रंप से फील्ड मार्शल साहब की जब मुलाकात हो गई तो उसमें भी डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से इसका जिक्र नहीं किया गया, बल्कि सुहेल वड़ाई साहब के मुताबिक और कुछ एक दो और अहम जो सीनियर जर्नलिस्ट हैं उनके मुताबिक ये जो मुलाकात थी उसमें डोनाल्ड ट्रंप के बजाय आसिम मुनीर साहब ने ज़रूर सरसरी सा जिक्र किया इमरान खान साहब का, और वो भी कोई अच्छे अंदाज में या कोई पॉजिटिव गुफ्तगू नहीं की उनके बारे में, बल्कि 9 मई से मुतालिक जो मामलात हैं उनका जिक्र करते हुए उन्होंने इमरान खान का भी जिक्र किया और उसके बाद वो आगे बढ़ गए। यानी कि आप ये कह सकते हैं कि उन्होंने जिक्र ज़रूर किया लेकिन कोई खैर का जिक्र नहीं हुआ, जिक्र खैर नहीं हुआ। और ना ही उनके जिक्र के बाद डोनाल्ड ट्रंप ने उस मौजू को कोई ज़्यादा तवील किया। होता है ना कि चलें किसी ने बेशक अच्छा बुरा कैसे भी तस्करा कर दिया हो, लेकिन आप उसके ऊपर जो है अगर इंटरेस्टेड हों तो आप खुद ही बात शुरू कर देते हैं कि हाँ भाई ये भी एक मामला है और ये वो। तो डोनाल्ड ट्रंप ने उसके ऊपर कोई बात भी नहीं की, किसी दिलचस्पी का भी इजहार नहीं किया और ना ही कोई हाँ और ना ही कोई ना, किसी किस्म का उसके ऊपर रद्द-ए-अमल ही सिरे से नहीं दिया जो रिपोर्ट हुआ है। तो उसके बाद अब ये जो है ज़्यादा ख़बरें गर्दिश कर रही थी कि जी इसके बाद तो अब बिल्कुल जो पीटीआई की उम्मीदें थी वो ख़त्म हो चुकी हैं डोनाल्ड ट्रंप से या अमेरिका से या इस तरह। तो जहाँ तक इमरान खान साहब की बात है, मेरा ख्याल है इमरान खान ने तो पहले भी कोई ख़ास उम्मीद नहीं लगाई थी। उन्होंने तो हमेशा यही बात की है कि हम उनको यही चाहते हैं अमेरिका से कि वो अपना जो इनको एक सपोर्ट मिल ही रही है, जब इससे पहले ये पीडीएम की भी हुकूमत थी, अभी भी पीडीएम ही है, पीडीएम 2 ही कह लें आप इसको, तो वो बस हटा ले। और ये हमने कभी भी नहीं कहा कि ये उनके थ्रू, अमेरिका के थ्रू जो है वो कोई हमें फ़ायदा होगा। तो बहरहाल
جو بھی آفیشیل پی ٹی آئی کا موقف ہو وہ اپنی جگہ، لیکن یہ بات درست ہے کہ ان کے بہت سے ہمدردوں اور ان کے کارکنوں کو اس بات کی ایک امید ضرور تھی کہ شاید ڈونلڈ ٹرمپ اس سلسلے میں کوئی کردار ادا کریں. اور مشاہد حسین سید صاحب کا جو ڈائلاگ ہے وہ تو آن ریکارڈ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کال کریں گے اور عمران خان کو رہا کرنا پڑے گا. تو یہ سب کچھ نہیں ہوا اور الٹیمیٹلی اب ظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ یہ حکومت امریکہ کے ساتھ بہتر تعلقات بنانے میں کامیاب ہو گئی ہے. اچھا، بہت سے لوگ اس سارے معاملے کو یوں دیکھ رہے ہیں کہ جی یہ اس حکومت کی کامیابی ہے، یہ ان کی کوئی بہترین سفارت کاری ہے، یا آپ یہ کہہ لیں کہ اس انداز سے بھی اس کو دیکھتے ہیں کہ شاید یہ جو ہے ان کی کوئی کاوشوں کا نتیجہ ہے یا اس طرح کی چیزیں. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ جہاں انہوں نے کچھ اس سلسلے میں اگر بہتری کی کوشش کی ہوگی تو وہیں یہ بات بھی یاد رکھیے کہ پاکستان باقی خاص طور پر مغربی ممالک کے لیے اسی وقت اہم ہوتا ہے جب ان کے اس خطے میں کچھ اہم انٹرسٹ ہوتے ہیں. اور یہ ہماری ہسٹری ہمیں یہ بتاتی ہے کہ جب بھی امریکہ کو یا اور کسی ملک کو جب اس خطے میں کہیں پر امریکہ کے مفادات کے تحفظ کی بات ہو یا امریکہ کے انٹرسٹ کی کوئی بات ہو تو پھر وہ پاکستان کو بھی امپورٹنس دینا شروع کر دیتے ہیں. لیکن اگر ان کا کوئی مطلب نہ ہو خاص تو وہ کوئی بہت زیادہ پاکستان کو امپورٹنس نہیں دیتے، بلکہ ان کی ہمیشہ سے جو توجہ ہے یا ان کا رجحان یا ترجیح جو ہے وہ ہمیشہ انڈیا رہی ہے. اور پاکستان کو انہوں نے اپنی اس طرح سے پرائرٹی لسٹ میں نہیں رکھا ادروائز جب تک کہ انہیں پاکستان کی ضرورت نہ ہو. تو اب ایک دفعہ پھر ایسی ہی صورتحال نظر آ رہی ہے کہ جیسے انہیں پاکستان کی ضرورت ہے، اور یہ ضرورت جو ہے وہ ڈیولپنگ سچویشن کی وجہ سے ہے. جہاں وہ ایران کو ایک طرف ہم دیکھ رہے تھے کہ ایران کے ساتھ ایک وار میں انوالو تھے اور ہونے والے تھے اور اس طرح کی سچویشن تھی، وہیں رشیا اور چائنا جو ہیں وہ ظاہر ہے اس سارے حالات پر نظر رکھے ہوئے تھے، تو ان کے پاکستان کے ساتھ ایک الگ قسم کے معاملات ہیں. تو پھر یہ سب چیزیں دیکھتے ہوئے پاکستان کی جو ریجنل امپورٹنس ہے وہ بڑھ جاتی ہے. تو اسی وجہ سے امریکہ بھی پاکستان کو زیادہ امپورٹنس دینا شروع ہو جاتا ہے. تو یہ ایک ایسا فیکٹ ہے جو کہ ہمیں تاریخ سے پتہ چلتا ہے. اس دفعہ کیا سچویشن ہے؟ اس دفعہ کیا واقعی ہم نے کوئی امریکہ کو اس بات کا یقین دلایا ہے کہ جی بالکل ہم آپ کے ساتھ، آپ کے ہر جو بھی آپ کے اس خطے کو لے کر کے فیصلے ہوں گے اس میں کوئی ساتھ ہوں گے آپ کے، یا ہم ان کے کسی بھی طرح سے کوئی مددگار ثابت ہونے جا رہے ہیں؟ تو یہ چیزیں ابھی اوپن تو نہیں ہیں، لیکن خدشات اس لیے یہ ایسے ہیں کہ اس کی وجہ ہمارا ایک تاریخی پرسپیکٹیو ہے. تو یہ بات یاد رکھیے کہ پاکستان کو اس کے جو لوکیشن ہے، اسٹریٹجک لوکیشن ہے، اس کی وجہ سے ہمیشہ بہت زیادہ امپورٹنس ملی ہے. اور بہت دفعہ ہمارے معاملات میں جو دیگر ممالک ہماری مدد بھی کر دیتے ہیں، چاہے وہ فائنینشیل مدد ہو، چاہے وہ کسی بھی طرح کی مدد ہو، لاجسٹک سپورٹ ہو، تو اس کی بھی وجہ بہت حد تک ہماری اسٹریٹجک لوکیشن ہوتی ہے. آج ہی میں یہ خبر پڑھ رہی تھی کہ چائنا سے مزید قرض لینے کے کچھ معاہدے جو ہیں وہ طے پا گئے ہیں. تقریباً کوئی 3.5 ارب کا ڈالر کا قرضہ ہے جو کہ ہم لینے جا رہے ہیں. اور یہ بھی تفصیلات بتائی جا رہی ہیں کہ پاکستان کے جو اس وقت زر مبادلہ کے ذخائر ہیں ان میں سے جو اسٹیٹ بینک کے ذخائر ہیں وہ تقریباً 9 ارب ڈالر کے قریب ہیں، جبکہ کمرشل بینکوں کے 5 ارب ڈالر کے آس پاس ہیں. تو اگر وہ آپ نکال دیں جو کمرشل بینکس کے ہیں تو پاکستان کا زر مبادلہ تو پھر ابھی کوئی بہت زیادہ بلند سطح پر نہیں ہے. تو اس لحاظ سے دیکھا جائے تو پاکستان کو ابھی بھی آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ بہت فائنینشلی ہم کوئی اسٹرانگ ہیں، بلکہ ہم مشکلات میں ہی ہیں. اسی وجہ سے ہمیں مزید قرض کی طرف جو ہے وہ چین کی طرف دیکھنا پڑا ہے. اور یہ ملک ہمیشہ ہماری مدد کر دیتے ہیں، اس لیے بھی کہ ان سے ہمارے ایک اچھے تعلقات رہے ہیں، اور دوسرا اس لیے بھی کہ پاکستان کی سیکیورٹی میں، پاکستان کی اسٹیبلٹی میں ان ممالک کی بھی سیکیورٹی اور اسٹیبلٹی جڑی ہوئی ہے. ان کے نہ صرف یہ کہ فائنینشیل انٹرسٹ ہیں چین کے پاکستان میں، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ سیکیورٹی اور دیگر معاملات کے حساب سے بھی چائنا کے انٹرسٹ پاکستان کی سیکیورٹی اور دیگر معاملات کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. اس لیے یہ ممالک ہمیشہ پاکستان کو ریسکیو بھی کرتے ہیں. اور اس سے اس بات کی قلعی بھی کھل جاتی ہے کہ یہ حکومت جو دعوے کرتی ہے کہ جی ہم نے بڑی معیشت اچھی کر دی اور بڑا کچھ یہ ہو گیا، تو بھائی اگر یہ معیشت اتنی ہی اچھی ہو گئی ہے تو یہ بتا دیجئے کہ آپ کو مزید قرض کیوں لینا پڑ رہا ہے. چلیے IMF کے تو پلان میں آپ ہیں، لیکن آپ کو باقی ممالک سے قرض کیوں لینا پڑ رہا ہے؟ اگر آپ کی معیشت اتنی اچھی ہو گئی ہے تو پھر تو ہمیں یہ پتہ چلنا چاہیے تھا کہ ہم قرض واپس کرنا شروع ہو گئے. لیکن اگر ابھی تک ہم نئے قرض لیتے ہی چلے جا رہے ہیں تو پھر معیشت کہاں اچھی ہوئی ہے؟ ذرا اس کو بھی ایکسپلین کر دینا چاہیے کسی کو. تو یہ بھی ایک بڑی اس میں امپورٹنٹ بات ہے. اس کے علاوہ جو ایک اور اس میں جڑی ہوئی بات ہے وہ یہ کہ اس ساری سچویشن سے ان کو یہ لگتا ہے، اس رجیم کو، کہ انہوں نے یہ فائدہ کم از کم ضرور حاصل کر لیا ہے کہ یہ اس پورے رجیم میں اپنے آپ کو اسٹرانگ کر سکیں. اب
प्रॉब्लम कहाँ आती थी, किसी भी आप देख लें कि गैर सियासी जो भी कोई फौजी डिक्टेटर आता था कुछ, उसको कहाँ प्रॉब्लम आती थी कि सियासतदान प्रॉब्लम करते थे, तो आपने तमाम सियासतदानों को समहाउ और द अदर कंट्रोल कर लिया है। कुछ को आपने वजारत आला दे के, कुछ को वज़ीर आज़म बनवा के, किसी को कोई सूबा दे के, किसी को कहीं पे कहीं एडजस्ट करके, बाकी तमाम जमातों को आपने खुश खश कर दिया। और बाकी एक जमात जो ज़रा सरफिरी थी, ज़रा अड़ी हुई थी, तो उसका जो लीडर था आपने उसको 2 साल से जेल में डाल दिया, और बाकी जो जमात है उसके ऊपर आपने जुल्म व सितम के पहाड़ तोड़े रखे, और साथ साथ आपने उसको आहिस्ता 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 सिस्टम से माइनस करते करते, स्क्वीज़ करते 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 बिल्कुल खुडे लाइन लगा दिया है ऑलमोस्ट। तो उनमें से भी फिर कुछ लोग आपके साथ खामोशी से कॉम्प्रोमाइज़ कर गए हैं, कुछ अभी तक हैं जो कहते हैं कि नहीं हम डटे हुए हैं। तो ये सब की चीज़ है। तो पॉलिटिशियंस तो आपने देखा कि समहाउ और द अदर हो जाते हैं। दूसरा प्रॉब्लम आता है अदलिया से। तो अदलिया को फिर आपने देखा कि उनमें भी कुछ सरफिरे जजेस थे, तो पहले उनको ही बंदोबस्त करने के लिए, साइडलाइन करने के लिए 26वीं तरमीम लाई गई, और उसके बाद मुकम्मल तौर पर अदलिया का भट्टा बिठा दिया गया। अब उसके बाद जो तीसरा इशू होता है वो मीडिया से होता है कि जो वो नैरेटिव बिल्डिंग करता है, वो शोर मचाता है। तो ये भी काम सबसे पहले ही कर लिया गया था। ये काम तो खैर इमरान खान की हुकूमत गिराने से भी पहले शुरू हो चुका था कि जो मीडिया चैनल्स थे उनको तो सारों को अपने साथ मिला लिया गया था, और उसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता उसमें मज़ीद इजाफा ही हुआ, और जो कोई नहीं भी मिलता था उसको कंट्रोल कर लिया जाता था, और जो कोई हंसी खुशी मिल जाता था वो उनके वारे न्यारे भी हो जाते थे। तो मीडिया को भी कंट्रोल कर लिया गया मोर और लेस। और उसके बाद फिर प्रॉब्लम आ गई थी सिर्फ सोशल मीडिया की, जो अभी तक भी कंट्रोल नहीं हुआ था। अभी भी मैं ये नहीं कह सकती कि मुकम्मल कंट्रोल हो गया है। ज़ाहिर है सोशल मीडिया पर बात होती है, खुल के होती है, तनकीद भी होती है, लेकिन इन्होंने समहाउ और द अदर कुछ ऐसी कानून साजियाँ की, कुछ हालात ऐसे हो गए, जंग व जदल ये वो, उसमें कुछ चीज़ों में ज़ाहिर है चीज़ें बदली, लोगों को खामोश होना पड़ा कि भाई अब इस तरह के हालात हैं, अब हम क्या किसी पे तनकीद करें वगैरह। तो इस तरह करते करते उसमें हालात ने भी कुछ इनका साथ दिया, ये चीज़ें हुई। तो सोशल मीडिया को भी किसी हद तक उस पर ज़रूर उस तरह जैसे वो एक बहुत स्ट्रॉन्ग ताकत बना हुआ था उसमें एक डेंट पड़ा, और बाकी रही सही कसर ये कि जो एक डाइवर्जन हो जाती है, लड़ाइयाँ ये वो डेली इश्यूज़ और इस तरह की चीज़ें, तो उससे भी ऑटोमेटिकली थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ता चला जाता है। तो ये तमाम चीज़ें थी, और उसके बाद फिर एक्सटर्नल चीज़ कोई हो सकती थी, एक्सटर्नल प्रेशर। तो जब वहाँ पे भी पाकिस्तान की ओवरऑल ही रीजन में एक बहसियत मुल्क इंपॉर्टेंस बन गई, तो ज़ाहिर है फिर जो यहाँ पर फैसला साज हैं उनकी भी ऑटोमेटिकली इंपॉर्टेंस बन गई। तो ये इस वक्त सारी सिचुएशन हुई जिससे तमाम जो मुख्तलिफ़ किस्म के चैलेंजेस थे उनको टैकल कर लिया गया या वो हो गए, और अल्टीमेटली अब ये अपने आप को स्ट्रेंथन फील करते हुए सोच रहे हैं कि इन तमाम चीज़ों को दवाम कैसे बख्शा जाए। उसके लिए मुख्तलिफ काम किए जा रहे हैं, जैसे कि अभी आपने देखा कि ये ख़बरें आ रही हैं कि जी मज़ीद 27वीं तरमीम लाकर मज़ीद कोई जो सर उठा सकता है उसको भी कुचलने की कोशिश की जाए। जो मज़ीद पॉलिटिशियंस में भी कुछ ऐसा हो सकता है कि भाई कल को नून लीग या कि पीपल्स पार्टी का ही ना कोई इशू हो जाए कि जी ये उठ के खड़े हो जाए। तो हर एक की कोई ना कोई कमज़ोरी या जो स्ट्रेंथ हर तरह उसको भी काबू करने के लिए तैयारी है, और अदलिया को भी मज़ीद नुकेल डालेंगे। हालांकि पहली अदलिया बिल्कुल डेड हो चुकी है, लेकिन फिर भी जो जजेस मौजूद हैं उनको भी किसी तरह साइडलाइन मज़ीद करना है, उनको सिस्टम से ही निकालना है, उसके लिए भी काम शुरू है। अभी मैं ये खबर भी देख रही थी कि जो फैसला आया था जजेस ट्रांसफ़र केस का, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस भी आपको पता है बड़ा रेजिस्ट कर रहे थे, तो उन जजेस को भी काबू करने के लिए इन्होंने आज ये रखा है कि जी जो वो फैसला जो आया था कि जी ट्रांसफ़र हुए हुए जजेस, तो इस आइनी बेंच ने, अब आइनी बेंच भी इन्हीं का बनाया हुआ है, तो जी उस आइनी बेंच ने फैसला दे दिया कि जी वो बिल्कुल आइनी ट्रांसफ़र था, ठीक है, उन्हें इख्तियार है, और बाकी सीनियरिटी का जो तकर्रुर है या जो उसका तयन है वो खुद सदर कर सकते हैं। तो सदर साहब भी 3-4 दिन वो लेके बैठे रहे हैं, और आज के रोज़ छुट्टी के दिन उन्होंने नोटिफिकेशन जारी कर दिया जिसमें उन्होंने एज़ पर एक्सपेक्टेड, बिल्कुल तवक्को के ऐन मुताबिक उन्होंने कहा है कि जी सीनियरिटी भी वही रहेगी जो कि गवर्नमेंट ने ऑलरेडी डिफ़ाइन कर दी है, यानी कि सरफराज डोगर साहब जो हैं वो सबसे सीनियर जज होंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, लिहाजा वो चीफ जस्टिस के लिए आगे पक्के वाले चीफ जस्टिस भी बन जाएंगे। अभी तक वो कायम मुकाम थे, कल जुडिशल कमीशन का इजलास है, तो अब इस दौरान इतना मौका भी नहीं है कि इसको कोई नोटिफिकेशन को चैलेंज कर सके। तो इन्होंने बिल्कुल लास्ट डे जो है ये नोटिफिकेशन जारी की है, उनकी रुकावट अब कोई नहीं होगी रास्ते में, और बाकी भी जो जजेस हैं उनकी सीनियरिटी को उसी हिसाब से तय किया गया है। तो यानी कहने का मकसद ये है कि उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो 5-6 जजेस डटे हुए थे उनको टोटली इस बात के ऊपर मजबूर कर दिया दीवार से लगाने पर कि अब वो उन्होंने अपील की हुई है, लेकिन वो अपील अगैन फिर आइनी बेंच के ऊपर ही आनी है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं चल रही हैं, और ऐसे में अदलिया जो है वो मुकम्मल या तो सहूलतकार बन जाती है या फिर जो नहीं बनता वो साइडलाइन हो जाता है।
آج میں اسی وجہ سے جو آئین اور قانون کی اس وقت صورتحال ہے وہ ایسی دکھائی دے رہی ہے جو آپ ملک میں دیکھ رہے ہیں کہ جو فیصلہ تو حکومت کے حق میں آتا ہے اس پہ فوراً امپلیمنٹیشن بھی ہو جاتا ہے، اور جو فیصلہ حکومت کے خلاف آتا ہے اس کے اوپر کوئی امپلیمنٹ بھی نہیں ہوتا. یہ بھی مزے کی بات ہے، اور کوئی اس کے اوپر پھر پوچھتا بھی نہیں کہ جناب آپ نے اس پہ عمل درآمد کیا کیوں نہیں. یہ آئین اور قانون کی اس وقت صورتحال ہے. مہرنگ بلوچ صاحبہ جن کو 3 ماہ کی نظر بندی کے لیے جیل میں ڈالا گیا تھا، 3 ماہ مکمل ہو چکے ہیں اور اب اس سے اوپر 3-4 دن ہو چکے ہیں، لیکن اب اپنا قانون ہے کہ جی 3 ماہ کی نظر بندی، لیکن اس کے باوجود بھی ان کی نظر بندی کا ٹائم کمپلیٹ ہونے کے باوجود بھی ان کو جو ہے وہ بھی جیل سے رہا نہیں کیا گیا ہے. اور جو ان کے جو لوگ ہیں ان کی بلوچ امن یکجہتی کمیٹی کے، انہوں نے اب اس کے اوپر ساری جو تفصیلات ہیں اس کے اوپر بات کی ہے کہ جی اب کس وجہ سے ان کو، اور نہ انہیں کسی عدالت میں پیش کیا جاتا ہے. تو اس وقت ملک میں صحیح معنوں میں وہ آپ کہہ سکتے ہیں حکومت ہے کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس، کہ آپ کے پاس پاور ہے تو جو ان کا دل چاہ رہا ہے وہ کر رہے ہیں. اور اب جو خوفناک خبر آ رہی ہے وہ یہ کہ آگے اسی پارلیمان کو مزید توسیع دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. اب انہیں پریشانی کیا ہے؟ پریشانی یہ کیا کہ تو اب 1.5 سال گزر گیا ہے، 3.5 سال ہوں گے نہیں، پھر شور مچ جائے گا کہ جی نئے الیکشن آنے ہیں، پھر نئے سرے سے اتنی ریگنگ کرنی پڑے گی، اتنا بڑے پیمانے پر بندوبست کرنا پڑے گا. تو بھائی اب یہ بار بار کی سردرد نہیں ہوتی، تو لہٰذا یوں کرو کہ اسی سسٹم کو جو ہے ہم آگے بڑھا دیں. تو یہ خبریں آ رہی ہیں کہ اس پارلیمان کی مدت جو ہے اس کو بڑھایا جا سکتا ہے. یعنی پاکستان میں ابھی تک کے آئین کے مطابق، جو بچا کچھ آئین ہے اس کے مطابق 5 سال کے بعد آپ کی حکومت ختم ہو جاتی ہے، نئے الیکشنز کی طرف جانا ہوتا ہے. لیکن اب کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ جی اس کی بھی مدت ٹینیور بڑھا دی جائے. اور اب چونکہ ان کے پاس 2/3 میجورٹی موجود ہے اس وقت، نشستیں جو انہیں مخصوص بھی مل گئی ہیں، تو یہ کر سکتے ہیں کہ اس کی مدت بڑھا دیں اور کہیں کہ جی اب یہی جو پارلیمنٹ ہے یہ 10 سال تک رہے گی. تو آپ تو کچھ بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ آئینی ترمیم اگر ہو جائے گی تو اس کے اوپر کوئی جا کے اس کو کیا یعنی اس کے اوپر اعتراض کرے گا، کس طرح کرے گا، سوائے اسٹریٹ موومنٹ کے، جو کہ ہمیشہ ایک ان کے لیے ابھی بھی پرابلم ہو سکتا ہے. ادروائز تو کسی کا کوئی انہیں ایشو نہیں رہ گیا ہے، نہ جج بولے گا کوئی، نہ وکیل بولے گا کوئی، نہ اس کے اوپر میڈیا کے 2-4 سرپھرے باتیں کر بھی لیں گے تو کون ہاتھ سے تو کوئی نہیں روک سکتا. تو اب یہ لمبی پلاننگز کرنے کے چکر میں ہے کہ جی اب اس کو ہم اسی طرح دوام بخش دیں، کیونکہ اب بار بار کی یہ محنت بھی نہیں ہوتی ہے، تو اس کو اسی طرح سے کنٹینیو کیا جائے. تو یہ خوفناک خبریں ہیں، اس کو روکنا ہے، اس کو کرنا ہے. وہی بات ہے کہ پلاننگز تو بہت ہوتی ہیں، ہر ڈکٹیٹر جب بھی آتا ہے وہ 10 سال کی پلاننگ ہی کرتا ہے، لیکن پھر حالات جیسے ہوتے ہیں، کچھ ڈکٹیٹرز نے تو ہم نے دیکھا 10 سال ویسے پورے بھی کر لیے. لیکن اس آج کے دور میں بھی کیا ایسا ہوگا؟ اور کیا ان ڈکٹیٹرز کو کوئی عمران خان جیسا آگے سے مخالف بھی درپیش تھا؟ یہ ایک ڈفرنس بہرحال ہے، کیونکہ پہلے جتنے بھی لوگ رہے ہیں ان کو عمران خان کا سامنا بہرحال نہیں کرنا پڑا تھا. لیکن یہاں پر آج کے دور میں صورتحال یہ ہے کہ ایک شخص عمران خان بھی ہے جو کہ کسی طرح بھی کنٹرول نہیں ہوا، جو کسی طرح مینج نہیں ہوا، اور نہ ہی لوگوں سے اس کی مقبولیت ختم کی جا سکی. تو جتنے مرضی میں نے باقی یہ آپ کو حقائق بتائے ہیں وہ اپنی جگہ، لیکن ایک یہ بہت بڑی حقیقت اپنی جگہ ہے. تو اس حقیقت کو دیکھتے ہوئے یہ ایک پریڈکشن کرنا کہ کیا ان کے لیے 10 سالہ منصوبہ مکمل ہوگا یا اس سے پہلے کوئی بھی واقعہ، کوئی بھی بہانہ اس طرح کا نکلے گا کہ جس کی وجہ سے عمران خان کوئی گیم چینجر ثابت ہو جائے گا، یہ جو چیز ہے اس کے لیے بھی ہمیں تھوڑا سا انتظار کرنا پڑے گا. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.